बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अमली तौर पे कल से जस्टिस याह्या अफरीदी का टेन्योर शुरू हो जाएगा। उन्होंने हल्फ ले लिया, कुछ फैसले किए और उसके बाद उन्होंने जो बेंचेस हैं उनकी तश्कील की और कल से वो कमरा अदालत नंबर 1 के अंदर बैठेंगे। लेकिन कल की बड़ी डेवलपमेंट यह है कि कल 28 तारीख को दिन 1 बजे फुल कोर्ट मीटिंग है। अब जो फुल कोर्ट मीटिंग है यह इंतजामी मीटिंग है जिसमें तारुफी मीटिंग और उसमें सीनियर प्यून जज जो है जस्टिस मंसूर अली शाह वो मौजूद नहीं है और वो वापस आएंगे तो शायद एक और फुल कोर्ट हो। ये वही फुल कोर्ट है जिसके हवाले से काजी फाइज ईसा से बार बार मुतालिबा किया जाता रहा, लेकिन चूंकि उनको पता था कि वो अकलियत के अंदर हैं और उनके साथ जजेस नहीं हैं तो वो इस तरफ नहीं आए। अब दो खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। नंबर 1 खबर यह है कि चूंकि इस आईनी तरमीम के जरिए एक और खिलवाड़ यह किया गया कि जी सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट भी नहीं बैठ सकती और अब आईनी मामलात जो हैं वो आईनी बेंच में जाएंगे। लेकिन आईनी बेंच बनेगा भी कैसे, उसके ऊपर भी इबहाम मौजूद है। उसके लिए जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाना है और जुडिशल कमीशन के इजलास में प्रिजाइडिंग जज कौन बैठेगा, तो ये सारी बातें हैं। इस वक्त मामलात ये हैं, सुप्रीम कोर्ट से जो खबर है और बहुत सारे लोगों का जिसमें मतीउल्लाह जान भी शामिल हैं, उनका दावा यह है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो अक्सरियती जजेस हैं, यानी जिसके अंदर 12 की तादाद उन्होंने बताई है, उस 12 की तादाद के हवाले से बताया यह गया है कि वो शायद ये जो फुल कोर्ट इजलास है उसमें एक तो आईनी तरमीम का भी कोई उसके डिस्कशन हो सकती है और जो सदारती ऑर्डिनेंस है उसका भी जायजा लिया जा सकता है। और सदारती ऑर्डिनेंस के अंदर चूंकि उन्होंने अब 3 जज सीनियर बैठा दिए हैं जैसे याह्या अफरीदी ने, और हुकूमत का ख्याल यह है कि वो 5 करना चाहती है, तो कल को वो 4 कर देंगे, अगले दिन वो 7 कर देंगे। तो ये एक ऐसा मामला था जिसके ऊपर जजेस कह रहे थे कि आप इसको फुल कोर्ट बिठा के मीटिंग बिठा के रूल्स तय कर लें। तो अगर ये रूल्स तय हो गए तो हुकूमत को पहला झटका यहां से लगेगा, नंबर 1। नंबर 2, चूंकि जुडिशल कमीशन का इजलास भी बतौर चेयरमैन जैसे याह्या अफरीदी ने ही बुलाना है, तो यह भी मुमकिन है कि वो पूरी सुप्रीम कोर्ट को ही कन्वर्ट कर दे आईनी बेंच के अंदर। यह भी एक इम्कान मौजूद है। तो इस वक्त ये चीजें जो है ये कल जब ये वक्त हो रहा होगा तो चीजें काफी हद तक क्लियर हो जाएंगी। लेकिन इस फुल कोर्ट को लेके एबीएन न्यूज के साथ वाबस्ता जो बिशारत राजा साहब हैं जो कोर्ट को कवर करते हैं, उनका कहना यह है कि फुल कोर्ट इजलास के अंदर 6 जजेस के खत और लापता अफराद के मामलात भी जेर बहस आएंगे। अब ये सारी चीजें इस्लामाबाद वालों के वहमो गुमान में नहीं थी और उनको आदत थी जस्टिस काजी फाइज ईसा रिटायर्ड की कि वो 6 जजेस के खत के ऊपर भी वो बड़ी बढ़ के मारते हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया। भाई बताओ ना, आपके दौर में हाई कोर्ट के 6 सिटिंग जजेस कह रहे हैं कि हमारे साथ ये हो रहा है। आपने तमाम हाई कोर्ट से पूछा, तमाम हाई कोर्ट ने कहा मुदाखलत खुली किताब की मानद है, छोड़ देते हैं बाकी बातें। काजी फाइज ईसा बताएं जब अदलिया के अंदर मुदाखलत हो रही थी, जब जजेस को डराया धमकाया, उनके दबाव डाला जा रहा था, तो काजी फाइज ईसा ने क्या किया? यह है टोटल किरदार। बाकी उनके फैसलों को छोड़ देते हैं कि उसने ये किया, उसने वो किया। इससे अंदाजा लगाइए कि वो मिला हुआ आदमी था, इससे अंदाजा लगाइए कि वो इस पूरे सिस्टम की इंश्योरेंस पॉलिसी था और उसने कैसे पाकिस्तान की अदलिया का कत्ल किया। अब यह चीज तो हो गई एक तरफ वाली। मैं अभी आपको बताता हूं कि उनके हवाले से क्या बातें हो रही हैं। लेकिन इस सब के बीच में जब यह बात हो रही है कि फुल कोर्ट तो एक और तमाशा हुकूमत लगाने जा रही है और वह तमाशा यह है कि ये जो सब कुछ चल रहा है तो उनको पता है कि हमें मामलात हमारे लिए गड़बड़ हो जाएंगे, तो हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाना चाहती है। जो हमने इस तरमीम से पहले भी देखा था कि हुकूमत काजी साहब को रेस्क्यू करने के लिए कुछ मजीद जजेस लेके आना चाहती है। 2 तो काजी साहब लगा के चले गए हुए हैं जिसमें वो एडहॉक जजेस हैं और इन एडहॉक जजेस में से भी मुखालफत की थी जैसे याह्या अफरीदी ने, लेकिन काजी साहब ने कहा था मैं मना लूंगा और उन्होंने मना लिया। तो इत्तलात ये है कि अब हुकूमत का ख्याल ये है कि हुकूमत चूंकि सोच कुछ और रही थी तो रिजल्ट्स कुछ और नजर आ रहे हैं, तो वो जजेस की तादाद बढ़ा के ये समझते हैं कि हम
اس وقت جو ہے وہ جیسے یحییٰ آفریدی کو بھی اپہج کر لیں، میوزک فیس کریں، آپ کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ تو نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں تو آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کی تو آئینی ترمیم کے اوپر بھی رد عمل آنا ہے، بہت کچھ آنا ہے، تو آپ کر لیں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں۔ اور پھر اب حکومت کو یہ بھی ڈر خوف ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے ہر چیز اوکے تھی، الیکشن کمیشن کے اوپر بھی دست شفقت تھا، تو اب یہ جو ججز کی تعداد بڑھانے کا آرڈیننس یا بل ہے اس کے متعلق کہا گیا کہ وہ ایون وفاقی کابینہ میں پیش کر دیا گیا ہے، تو وہ کب آئے گا یہ بھی پتہ چل جائے گا۔ لیکن اب رہی بات کے موجودہ حالات سے، میں جسٹس یحییٰ آفریدی کے حوالے سے بتانا چاہتا ہوں۔ استاد ملک کہہ رہے تھے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کا ایک طرح امتیاز ہے، جس طرح انہوں نے فل کورٹ بلائی وہ آئندہ بھی فل کورٹ بلاتے رہیں گے، اور سپریم کورٹ کے اکثریتی ججز جو بھی کہیں گے جسٹس یحییٰ آفریدی کا ووٹ انہیں کی طرف ہوگا، وہ جس طرف کے بھی ہوں، تو یہ تو اچھی بات ہے، اس میں تو کوئی بات نہیں ہے۔ اب ایک اور جو معاملہ ہے کہ قاضی صاحب کے حوالے سے، میں قاضی صاحب کے پسندیدہ چینل جو ان کا پی آر او بنا ہوا تھا اور جنہوں نے بہت قاضی صاحب کا کیا، ان کے حوالے سے بتانا چاہتا ہوں۔ جیو نیوز کے شہزاد کا تبصرہ یہ تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے سابق جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس کی زیادتیوں پر تو ایکشن لیا، مگر اپنے دور کی سیاسی انتقامی کارروائیوں، اعلیٰ عدلیہ کے ججز پر دباؤ، ماتحت ججز کو دھمکانے کے واقعات، جبری گمشدگیوں پر لا تعلق رہے، اپنے اصولوں پر سمجھوتا کیا اور عدلیہ میں جاری تقسیم کو مزید بڑھا کر چلے گئے۔ اب یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ آپ کے پسندیدہ چینل کا تبصرہ ہے آپ کے بارے میں، تو یہ آپ نے کیا ہے۔ دیکھیں گئی اسٹیبلشمنٹ کو تو کہنا ہر کسی کے لیے آسان ہے، جنرل باجوہ کو بیٹھ کے کہنا کون سا مشکل کام ہے آج، جنرل فیض کے بارے میں بات کرنا کون سا مشکل کام ہے، کسی بھی ریٹائرڈ کے بارے میں تو آپ بڑے آسانی سے بات کر لیتے ہیں۔ تو قاضی صاحب کے حوالے سے ایک اور بات، وہ عدیل سرفراز کہہ رہے تھے کہ جس دن چیف جسٹس کی اوتھ تھی تو میں نے اطہر من اللہ صاحب سے پوچھا کہ آپ نے جب قاضی فائز عیسیٰ آئے تھے تو آپ نے کچھ باتیں کی تھی، آپ نے کہا تھا انہوں نے بڑا یہ کیا وہ کیا، تو اب یہ کیسے آپ سمجھتے ہیں؟ ان کے مطابق ان کا وہ خاموش رہے، تو انہوں نے پھر کچھ افراد کے حوالے سے کہا کہ ایک تو انہوں نے یحییٰ آفریدی صاحب کی تعریف کی کہ وہ اچھے جج ہیں، یہ تو سب تعریف کر رہے ہیں، ہم بھی تعریف کر رہے ہیں، دعا بھی کر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ وہ اچھے ہیں تو وہ اچھے نظر بھی آئیں اور پاکستان کے عدلیہ اور پاکستان کے نظام کے لیے بہتر ثابت ہوں۔ لیکن ان کے مطابق انہوں نے بتایا کہ کوئی شخص، ظاہر ہے چیف جسٹس جو سابق ہیں قاضی فائز سے ان کی بات کر رہے تھے، ان کا کوئی شخص چیف جسٹس کے عہدے کے شایان شان نہیں تھا۔ یہ بات ٹھیک ہے، وہ جو عمران خان نے بات کی تھی نا کہ یہ شخص جس قسم کی حرکتیں کرتا ہے مجھے تو اس کی ذہنی صحت پہ شک ہوتا ہے، تو واقعی اس شخص کی ذہنی حالت کو ٹھیک ذرا معلوم نہیں ہوتی تھی جو اس نے حرکتیں کی ہیں۔ اب اگلی بات، وہ کہتے ہیں نا کہ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ تو نواز شریف جو ہیں وہ اکتوبر میں پاکستان آئے تھے، اکتوبر میں واپس چلے گئے، تو وہ لندن پہنچے ہیں اور لندن میں ان کا جو استقبال ہوا ہے وہ میرے خیال ہے انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہاں پہ تو آپ ہر کسی کے اوپر مقدمات درج کر لیتے ہیں، لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں، گرفتاریاں کر لی جاتی ہیں، ایک پولیس سٹیٹ بنائی ہوئی ہے، لیکن وہاں تو صورتحال نہیں ہے۔ اور جس ایون فیلڈ کے حوالے سے سوالات تھے اور آج تک جواب نہیں آیا، اور میاں صاحب کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا، رہتے اسی ایون فیلڈ کے گھر کے اندر ہیں، تو وہاں پہ تحریک انصاف کے کارکنان نے ان کا استقبال جو کیا ہے اور جس طریقے سے جس ہجوم میں ان کو اندر لے جایا گیا ہے، میرے خیال سے بہتر ہے کہ نواز شریف صاحب اب ریٹائرمنٹ کا اعلان کریں۔ اور اب تو صورتحال ان کے کچھ کارکنان چاہنے والے کہہ رہے تھے کہ ہم سے یہ برداشت نہیں ہوتا، میاں صاحب آپ لندن بھی نہ جایا کریں، تو میاں صاحب بیچارے کہاں جائیں، پھر پاکستان میں ویسے ریلیونٹ ہو گئے، لندن آپ کہتے ہیں وہ نہ جائیں تو وہ جائیں تو جائیں کہاں؟ تو ان کا جو استقبال شایان شان ہوا ہے وہ میرے خیال ہے کہ انہوں نے سوچا نہیں تھا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔